अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर वाफिस से होंगे, मानो सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम जो है वो दी कलिमात एंड ईमान सीरीज़ की दूसरी क्लास में हैं और दूसरी क्लास में हमने जो है चूँकि कल हमने क्लास 1 में पहला कलमा याद किया था और इसका तर्जुमा भी सीखा था, उसके हदीस मुबारक में हमने इम्पोर्टेंस को भी जाना था। तो आज की क्लास में हम इंशाअल्लाह दूसरा कलमा जो है वो पढ़ेंगे, याद करेंगे और कलमा शहादत जो है चूँकि इसको कहा जाता है और इसके हमने मफ़हूम को भी समझना है, हदीस मुबारक में इसकी फ़जीलत को भी जानना है इंशाअल्लाह। तो कलमा शहादत याद करने से पहले, उसको पढ़ने से पहले, इसकी अहमियत को जानने से पहले हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमाए और हमें ऐसा इल्म, नाफ़े इल्म जो है वो अता फरमाए जिससे हम खुद भी फ़ायदा उठा सकें और दूसरों को भी इससे फ़ायदा पहुँचा सकें। आमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज हम अपनी दूसरी क्लास का आगाज़ करते हैं। आज हमने कलमा शहादत के बारे में जानना है। कलमा शहादत जो है उसके जो माना है वो है गवाही देना, यानी कि हमने जो है जो हमने कलमा तय्यबा पढ़ा है, अब उस कलमा तय्यबा को पढ़ने से हम मुसलमान हो गए। अब मुसलमान होने के बाद हमने इस चीज़ की गवाही देनी है। अब हमने जो है वो एलानिया कहना है, बताना है कि हम मुसलमान हैं और इस पर हमने अमल भी जो है वो ज़रूर करना है। ठीक है, तो ये कलमा जो है वो एक मुसलमान की ज़ुबान से ईमान का ऐलान है। इसके ज़रिए हम अल्लाह की वहदानियत को और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही जो है वो देते हैं। कलमा शहादत को समझने के लिए जैसे हमने कलमा तय्यबा में देखा था कि कलमा तय्यबा के 2 पार्ट थे। पार्ट 1 ला इलाहा इल्लल्लाह और पार्ट 2 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ठीक है, तो इसी तरह से हम क्या करेंगे, कलमा शहादत को भी 2 हिस्सों में समझेंगे। कलमा शहादत के भी 2 पार्ट हैं। पार्ट 1 जो है वो है कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह। दोबारा से अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, यानी मैं गवाही देता हूँ या देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, इसका कोई शरीक नहीं। तो देखें यहाँ पे हम, अगर आप इस कलमा पे जो है वो गौर करें तो हम क्या कर रहे हैं, हम अल्लाह की वहदानियत की जो है वो गवाही दे रहे हैं कि हाँ अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करनी, हमने किसी भी इंसान के आगे नहीं झुकना, हमने किसी फरिश्ते से नहीं मांगना, हमें मदद चाहिए तो हमने अल्लाह से मांगनी है। यहाँ तक कि अगर आपको नमक चाहिए, नमक, तो वो भी अल्लाह से मांगना है। आपको अपने जूते का तस्मा भी चाहिए तो वो भी अल्लाह से ही मांगना है और अल्लाह की ही हमने इबादत करनी है। और अल्लाह अकेला है, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना, अल्लाह एक है। अल्लाह के अलावा हम नहीं कह सकते कि कोई दूसरा भी इसमें शराकत रखता है, नहीं, ये शिर्क हो जाता है और शिर्क जो है वो बहुत बड़ा जुल्म है। और शिर्क नहीं करना, इस चीज़ से हम जब हम कहते हैं ना कि अल्लाह एक है तो हम इस चीज़ से जो है वो पाक हो जाते हैं, शिर्क करने से पाक हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमने क्या करना है, हमने इसकी गवाही देनी है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। हाँ, हम अल्लाह के सामने ही झुकते हैं, हम अल्लाह की ही इबादत करते हैं, हम अल्लाह से ही जो है वो मांगते हैं। और कौन से अल्लाह से? अल्लाह जो एक है, जो वाहिद है और इसका कोई शरीक नहीं है। अल्लाह एक है, इस पूरे निज़ाम को चलाने वाला अल्लाह एक है, इंसान को पैदा करने वाला अल्लाह एक है, तमाम मखलूक़ात को जो है वो पैदा करने वाला अल्लाह एक है। और अल्लाह को हम मुख्तलिफ अस्मा से जो है वो जानते हैं। अल्लाह के जो है वो यानी एक हदीस से साबित है कि 99 नेम्स हैं और इसके अलावा भी जो है वो मुख्तलिफ अस्मा जो है वो मौजूद हैं, जो कि कुछ अस्मा हदीस मुबारक में हैं और कुछ जो है वो रब ताला की सिफ़ात जो हैं वो बयान हैं कुरान पाक में, और कुछ ऐसी हैं जो ना तो हदीस मुबारक में है और ना ही कुरान पाक में है, लेकिन वो जो सिफ़ात हैं वो अल्लाह ताला के पास महफूज हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला के जो है वो सिफ़ाती नाम भी हैं जिसके ज़रिए हम रब ताला को पुकारते हैं। तो हमने क्या करना है, पार्ट 1 में
जो इस कलमे का जो पार्ट 1 है उसमें हम कहते हैं कि हम गवाही देते हैं, हाँ अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह ही इबादत के लायक है, अल्लाह अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं है। ठीक है, आई bear witness that there is no God except Allah, he is one and has no partner। जब हम ये कहते हैं ना तो हमें इस चीज़ का एहसास हो जाता है कि हाँ ये बात जो है ना वो सच है, और अगर हम कायनात पर गौर करें तो हमें ये चीज़ें वाज़िया हो जाती हैं। इसलिए तो गौर व फ़िक्र का जो है ना वो कहा गया है कि गौर व फ़िक्र करें। गौर व फ़िक्र करने से भी इंसान का जो फ़हम है, यानी कि उसके फ़हम में जो है वो इजाफ़ा होता है, इंसान खुलकर जो है वो सोचना शुरू कर देता है। और इसी तरह अगर हम इसके पार्ट 2 की बात करें, पार्ट 2 जो है उसमें हम कहते हैं कि वअशहदु, मैं गवाही देता हूँ या देती हूँ, अन्ना मुहम्मदन, कि बेशक मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुहु व रसूलुहु, अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिसालत की जो है वो गवाही दे रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह के रसूल हैं। जब हम ये कहते हैं ना तो एक बात याद रखिएगा, जैसे हमने कलमा तय्यबा में देखा था ना कि कलमा तय्यबा में हम अल्लाह ताला का जिक्र करते हैं ना साथ के ला इलाहा इल्लल्लाह, और साथ में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो जिक्र करते हैं कि मुहम्मद रसूलुल्लाह, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो जब आप एक बात यहाँ पे याद रखिएगा कि जहाँ पे अल्लाह का जिक्र आएगा ना साथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र आता है, और कलमा जो है वो अधूरा है अगर जो है वो यानी अल्लाह के ज़िक्र के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र ना किया जाए। तो कलमा जब हम कहते हैं तो हम मुसलमान होते हैं, और जब हम गवाही देते हैं तो हम दिल से इकरार करते हैं, ज़ुबान से भी इकरार करते हैं कि हाँ हम इस चीज़ को मानते हैं। तो हमने जो कलमा शहादत देखा, शहादत यानी गवाही देना, हमने इस चीज़ की गवाही देनी है कि यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और अल्लाह अकेला है, इसकी जो है वो इसके अलावा हम किसी को भी उसका हमसर नहीं ठहरा सकते और ना ही इसका कोई शरीक है। ठीक है, तो ये हमने जो है ना वो दिल से गवाही देनी है, हमने ज़ुबान से भी इकरार करना है और अपने दिल को भी दिल से कहना है कि हाँ कि इस चीज़ को हम मानते हैं। और इसके लिए एक हिंट है, मैं आपको टिप दे देती हूँ कि इस चीज़ को यानी अपने आप को ये यकीन दिलवाना यानी ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इंसान का ईमान है ये। तो अगर यहाँ पे थोड़ा सा आगे पीछे हो जाता है तो ईमान जो है वो डगमगा जाएगा, और जब ईमान डगमगाता है तो शैतान जो है वो वसवसा डालकर इंसान को वो गुमराह जो है वो कर सकता है। तो यहाँ पे टिप ये है कि आप कायनात पर गौर करें, आप अपने ऊपर गौर करें ना, अपने जिस्म को देखें, अपने हाथों को देखें, अपने पाँव को देखें, अपने फीचर्स को देखें कि रब ताला ने कैसे इंसान को बनाया है। तो हो नहीं सकता कि यानी काफ़ी सारे खुदा हों और सब ने मिलकर जो है वो सोचा हो, नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर ऐसा होता तो तज़ाद पाया जाता ना, ज़मीन और आसमान बैलेंस ना होते और किसी भी चीज़ में आपको बैलेंस नज़र नहीं आता। और इस बात को समझने के लिए मैं आपको एक मिसाल देती हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे हम कोई प्रोजेक्ट करते हैं और उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के लोग मिलकर करते हैं, तो मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों की मुख्तलिफ़ राय होती है, मुख्तलिफ़ पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, वो शेयर करते हैं। कुछ लोग इख्तलाफ करते हैं, कुछ लोग जो है वो यानी हामी होते हैं कि ठीक है ये आइडिया आपका बेस्ट है, हमें ऐसे कर लेना चाहिए। तो देखिए इख्तलाफ भी पाया जाता है। अगर इस तरह से होता तो इख्तलाफ होता, और इख्तलाफ जहाँ पे हो जाता है तो वहाँ पे चीज़ें जो है वो फिर इम्बैलेंस होना शुरू हो जाती हैं। तो अगर हम ज़मीन व आसमान को देखें, अपने आप को देखें, इर्द गिर्द के माहौल को देखें, तो आपको कहीं पे भी तज़ाद जो है ना इस तरह से यानी हर चीज़ बैलेंस में नज़र आएगी। आपको ये नज़र नहीं आएगा कि कोई चीज़ आगे कोई पीछे, इस तरह से नहीं नज़र आएगी। हाँ इख्तलाफ है चीज़ों में इख्तलाफ है, इख्तलाफ खूबसूरत होता है। कैसे? ज़मीन और आसमान, ज़मीन नीचे है, आसमान ऊपर है। इसके अलावा भी आप अगर देखें हर चीज़ की यानी इख्तलाफ नज़र आता है, और ये खूबसूरती के लिए होता है। जैसे दिन है, रात है, चाँद है, सूरज है, तो ये इख्तलाफ है लेकिन खूबसूरती की अलामत है, तज़ाद नहीं है। इख्तलाफ और तज़ाद में फ़र्क होता है। तो ये चीज़ें जब हम देखते हैं तो हमें इस चीज़ का यकीन हो जाता है, दिल से यकीन होता है
دل کے ساتھ پھر ہم زبان سے اقرار کرتے ہیں کہ ہاں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، ہم نے اللہ کی ہی عبادت کرنی ہے کیونکہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم اللہ کے ہی بندے ہیں، ہم نے اللہ کی ہی عبادت کرنی ہے، اور اللہ بالکل اکیلا ہے، اللہ واحد ہے، اور جو ہے وہ اس کا کوئی ہم سے نہیں، یعنی ہم اس کا کوئی شریک نہیں ٹھہرا سکتے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ کی بندگی میں سب سے کامل اور رسالت میں سب سے برگزیدہ جو ہے رب تعالیٰ کے بندے ہیں۔ تو یہ کلمہ ہمیں جو سکھاتا ہے، لرننگ پوائنٹ یہاں سے ہمیں کیا ملتا ہے، یہ کہ ہماری جتنی بھی عبادات ہم جو کرتے ہیں، ہماری محبتیں ہم جس سے بھی کرتے ہیں، ہم اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں، ہم اپنے والدین جو ہے وہ اپنے بہن بھائیوں سے محبت کرتے ہیں، اور ہم اپنے استاذہ سے کا احترام کرتے ہیں، تو جو بھی محبتیں ہم جو کرتے ہیں نا، اور ہم ہماری جتنی بھی اطاعت ہے، فرما برداری ہے، اور ہماری جو زندگی ہے وہ صرف اللہ کے لیے ہے، ہم کسی سے محبت کریں اللہ کے لیے کریں، اللہ کی خاطر کریں، ہم کسی کی بات مانیں، احترام کریں احتراماً، تو وہ بھی ہم اللہ کی خاطر کریں، ٹھیک ہے، اور زندگی میں بھی ہم اپنی جو زندگی گزار رہے ہیں تو یہ بھی ہمیں اپنے رب تعالیٰ کے لیے یعنی گزارنی ہے، اور ہم نے کہنا ہے کہ میرا جینا، میرا مرنا، میرا نماز پڑھنا، میری عبادت کرنا، میری محبتیں، میرے نیز اٹھنا بیٹھنا، سب کچھ میرے رب تعالیٰ کی طرف سے، یعنی میرے رب تعالیٰ کے لیے ہے، اور میں سب کام جو ہے وہ رب تعالیٰ کے لیے کرتی ہوں۔ جب ہم ایسے کہتے ہیں نا تو یقین جانیں انسان کا زندگی گزارنے کا جو ایک انداز ہے وہ بھی جو ہے وہ بدل جاتا ہے، اور اس میں بہت انسان کو جو ہے وہ سکون بھی محسوس ہوتا ہے الحمدللہ۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم نے جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں نافذ بھی کرنا ہے، چونکہ ہم اس چیز کا اقرار کر رہے ہیں، ہم جو ہے وہ گواہی دے رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کچھ جتنی بھی تعلیمات ہم تک پہنچائی ہے وہ اوتھینٹک ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، اور رسول اللہ نے ہم تک وہی تعلیمات پہنچائی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف، یعنی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو ہے وہ نازل کی ہیں، تو اس چیز کو بھی ہم نے ماننا ہے۔ تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ہے وہ سیرت کو پڑھنا ہے، تاکہ ہم اس چیز کو سیکھیں کہ ہمارے لیے کیا احکامات ہیں، اور ہمیں کس پر عمل کرنا ہے، اور کن باتوں سے ہمیں روکا گیا ہے، یہ چیزیں ہم نے سیکھنی ہیں۔ تو دیکھیں کلمہ شہادت کی اہمیت کی اگر ہم بات کریں، حدیث مبارکہ سے اس کی کیا اہمیت ملتی ہے ہمیں، تو حدیث ہے صحیح بخاری کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دل سے یقین رکھتے ہوئے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو دیکھیں لا الہ الا اللہ یعنی کہ کلمہ شہادت ہے، اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہم کر رہے ہیں، اور اس کی جب ہم گواہی دیتے ہیں تو اس کے لیے کیا ہے، اس کے لیے انعام کیا ہے، ریوارڈ کیا ہے، کہ وہ شخص جو ہے وہ جنت میں جائے گا، وہ شخص جنت میں داخل ہوگا، ماشاءاللہ۔ یعنی کہ دیکھیں رب تعالیٰ کا فضل ہم پر اتنا ہے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ہی اقرار کر دیں نا، تو اللہ تعالیٰ اتنے غفور الرحیم ہیں، اتنے رحمان ہیں، رحم کرنے والے ہیں، کہ انسان کو لا الہ الا اللہ کہنے پر بھی یقین کے ساتھ جنت میں داخل کر دیں گے۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے ہمارے رب کی، سبحان اللہ۔ اور اس کے علاوہ ایک اور حدیث بھی ہے جو کہ صحیح مسلم میں ہے کہ جو شخص گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اللہ اس پر جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یعنی کہ دیکھیں ایک انسان فار ایگزامپل کہ ایک شخص ہے وہ مسلمان نہیں ہے، وہ ساری زندگی اپنی گزارتا ہے، اور لاسٹ میں کہہ سکتے ہیں کہ جب اللہ اس کو ہدایت دیتا ہے تو وہ کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس کی گواہی بھی دیتا ہے، تو یقین جانے اس نے اپنی زندگی جتنی گزاری ہے نا، اس کے تمام جتنے بھی گناہ ہیں وہ دھل جاتے ہیں، وہ شخص ایسے ہو جاتا ہے کہ جیسے وہ آج ہی اس کی ماں نے جنا ہو، یعنی کہ اس کا ایک گناہ بھی نہیں رہتا،
صرف ایک کلمہ، اس کلمے کا اقرار کرنا اور دل سے یقین کرنا اس چیز کا، تو اس سے ہی انسان جو ہے وہ ایسے پاک اور صاف ہو جاتا ہے کہ جیسے ابھی اس کی ماں نے اس کو پیدا کیا ہو، جنا ہو، جنم دیا ہو۔ تو دیکھیں رب تعالیٰ کتنے غفور ہیں، تو ہم اس چیز کو مانتے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور جب ہم اس کا ہم زبان سے کہتے ہیں نا تو اس کا دل سے اقرار کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور جب ہم کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور ہم اس کی گواہی دیتے ہیں کہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ محمد عبدہ ورسولہ، یہ تمام باتیں، یہ تمام احکامات جب ہم مانتے جاتے ہیں تو ہو نہیں سکتا کہ کوئی شخص یہ دل سے اقرار کرنے کے بعد گناہوں کی طرف ملوث ہو جائے، یعنی گناہ وہ کرے اور یعنی پھر اسے یہ نہ پتہ ہو کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، کن باتوں سے ہمیں روکا ہے اور کن باتوں سے ہمیں نہیں جو ہے وہ یعنی کرنے کا حکم دیا ہے، تو اسے وہ چیزیں کلیئر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اسے رب تعالیٰ کی محبت اس کے دل میں آ جاتی ہے، اس کا یہ ہوتا ہے کہ میں یہ جو کام کر رہا ہوں آیا اس سے جو ہے میرے اللہ مجھ سے ناراض تو نہیں ہوں گے، میں یہ جو کام کر رہی ہوں تو یعنی اگر میں یہ کام کرتی ہوں اللہ کے لیے کرتی ہوں، نیک عمل کر رہی ہوں تو مجھے اس کا اجر ملے گا، اسے اس چیز کا یقین جو ہے وہ ہو جاتا ہے، اس کے ایمان میں، اس کے توکل میں جو ہے وہ اضافہ ہو جاتا ہے الحمدللہ۔ تو یہ جو حدیث ہے یہ ہمیں سکھا رہی ہے کہ کلمہ شہادت جو ہے نا وہ صرف الفاظ نہیں ہے بلکہ ایمان اور نجات کی کنجی ہے، یعنی جب ہم یہ کلمہ کہتے ہیں، دل سے بھی اقرار کرتے ہیں اور زبان سے بھی اس کا اظہار کرتے ہیں نا، تو اور ساتھ کے ساتھ جو ہے وہ عمل بھی کرتے ہیں، تو یہ ایک تو ہمارے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے اور دوسرا نجات کی کنجی ہے، یعنی کہ اللہ اس پر جہنم کی آگ ہی حرام کر دیتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو ہم جو ہے وہ اب اس کو کلمہ شہادت کو پڑھتے ہیں اور کلمہ شہادت کی بار بار جو ہے وہ یعنی اس کو ریوائز کرتے ہیں، اچھے سے پڑھتے ہیں تاکہ ہمیں یہ چیزیں اچھے سے یاد ہو جائیں، ٹھیک ہے، ود ٹرانسلیشن انٹو اردو اینڈ انگلش، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے ہم عربی کی پریکٹس کرتے ہیں تاکہ ہمیں اس کی جو ہے وہ تجوید بھی ہمیں اس کی اچھے سے آ جائے۔ میں پڑھتی ہوں، آپ سنیے۔ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ I bear witness that there is no God except Allah, He is one and has no partner. And I bear witness that Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam is His servant and His messenger. تو یہاں سے ہم نے کرنا کیا ہے، یعنی کہ آپ کا ٹاسک کیا ہے، ٹاسک کی طرف آ جائیے۔ تو ہم نے کلمہ شہادت کو اردو اور انگریزی کے ترجمے کے ساتھ یاد کرنا ہے اچھے سے، اور پھر انشاءاللہ اس کی آپ نے نیکسٹ ٹاسک آپ کا یہ ہے کہ آپ نے روزانہ کم از کم 10 بار اس کو دہرانا ہے، اس کی مشق کرنی ہے، کلمہ طیبہ کی بھی اور کلمہ شہادت کی بھی، ٹھیک ہے۔ اور پھر انشاءاللہ ہم جب اس کی پریکٹس کر لیں گے تو ہم پھر نیکسٹ کلمہ کی طرف جائیں گے، کلمہ تمجید، جو کہ ہماری کلاس 3 ہوگی انشاءاللہ۔ تو امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ میں آئی ہے اور آپ کو اس کلاس سے جو ہے وہ فائدہ ہوگا بہت زیادہ انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ آپ نے اس کو جو ہے وہ مزید یعنی شیئر بھی کرنا ہے تاکہ آپ بھی جو ہے وہ یعنی اس نیکی کے جو ہے وہ حصے دار بن سکیں، کیونکہ آپ کے شیئر کرنے سے جو ہے
کوئی بھی اگر آپ کی وجہ سے اس بات کو سمجھ جاتا ہے اور اس کا یقین، اس کے توکل میں اضافہ ہو جاتا ہے، اس کا ایمان بڑھ جائے گا، تو اس کا اجر ڈیفینیٹلی آپ کو بھی ملتا رہے گا۔ تو آپ سب اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔